बाप बेटे और कुदस के नाम में आमीन। हम खुदा के शुक्रगुजार हैं जिसने एक मर्तबा फिर आज की शाम हमारी जिंदगियों में हमें बख्शी और न सिर्फ जिंदगी दी है बल्कि तंदुरुस्ती सेहत सलामती बख्शी है। और सेहत सलामती में आज की शाम हम तमाम को दिखाई है जो उसकी हजूरी में जमा हो चुके हैं। खुदा यीशु मसीह के बाबरकत जलाली मीठे नाम में आप सबको निखत जॉन का सलाम। और मैं आप तमाम बहन भाई को क्राइस्ट क्रिश्चियन में वेलकम करती हूँ, क्योंकि हमारा खुदा जिसने हम सबको इस दुनिया जहां में भेजा है, तो उसका मकसद है कि हम मिलकर बैठकर उसकी प्रस्तिश करें, उसकी सताइश करें, उसके नाम को जलाल बख्शें, उसकी शुक्रगुजारी करें। तो जिसों आए हम अपनी आंखों को बंद करते हैं, पहले उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है कि तू काम कर या कलाम कर उसके नाम से कर। तो आए हम उस कदूस हस्ती के नाम से शुरू करते हैं अपने इस इबादती प्रोग्राम को। खुदा हम तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी दी हुई बेशुमार मेहनतों बरकतों के लिए। और खुदावंद बाप तंदुरुस्ती जिंदगी सेहत सलामती के लिए जो तूने हम तमाम की जिंदगी में, जो इस वक्त हम तेरी हजूरी में सरनगू हैं प्यारे खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमारी खताओं और गलतियों को हिसाब में लाए बगैर हमें बार बार हमारी जिंदगी में मौके फराहम करता है कि हम तेरी हजूरी में आके तेरा शुक्र अदा कर सकें। खुदावंद मिलकर बैठकर तेरे नाम को धन्यवाद कह सकें, तेरे नाम की जय जयकार कर सकें, तेरा नाम जो तमाम नामों से आला और अफजल है। खुदावंद तू जो हमारा अच्छा मैं तेरा शुक्र करती हूँ मेहरबान खुदावंद, तू जो हमारा अंगूर का हकीकी दरख्त है और हम तेरी टहनियां हैं, तेरी डालियां हैं। और खुदावंद हम चाहते हैं कि हम यही तुझ में व्यवस्था रहते हुए तुझ में हम फल लाएं खुदावंद बाबा, ताकि तुझे लायक तौर पर हम पसंद आ सकें। और खुदावंद हम जब तेरी टहनियां हैं, तेरी डालियां हैं, तो खुदावंद तू हमारी कांट छांट करता है अपने जिंदा कलाम के वसीला से, अपने खादमीन के वसीला से। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं आज खुदावंद जितने तेरे लोग, तेरे बेटे और बेटियां तेरे मजबा पर खुदावंद बाप इकट्ठे होकर तेरी मदद सराई करें, तेरी प्रस्तिश करें, तो उनके गलों को मसा कर अभी से अपने पाक रूह से उनको भर दे खुदावंद बाप, ताकि उनका मिलकर गीत गाना, साजो आवाज को खुदावंद बाप तो बड़ी कुव्वत बख्शना। और अपने खादम को डॉक्टर जान जोसेफ को खुदावंद आज अपने ममसू को भी खुदावंद बाप बड़ी हिकमत समझ दे के अपने जिंदा कलाम से, अपने मुंह की मीठी बातों से भर कर उसको खर्च इस्तेमाल करना। प्रोग्राम के शुरू से लेके इख्तिताम तक हमारा हामी और नासिर होना प्यारे खुदावंद, पूरे प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हाल रहना खुदावंद। हम भी तेरी हजूरी में थरथराते कांपते हुए इस पूरे इबादती प्रोग्राम को सर अंजाम दे सकें और तेरा शुक्र अदा कर सके खुदावंद बाप इस प्रोग्राम के आखिर में। मेरी शुक्रगुजारी की दुआ को तूने सुना, कबूल किया, मांगो और पाया तेरे प्यारे बच्चे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आमीन। असीसो आज सब खुदावंद के जिंदा मुकद्दस बाइबल मुकद्दस की तलावत करेंगे। आज ज़बूर 47 बार उसकी पहली आयत का 9 आयत तक। ऐसा बन तो तालियां बजाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज से ललकारो, क्योंकि खुदावंद ताला मुहीब है, वो तमाम रूए जमीन का शहंशाह है। वो उनको हमारे सामने रिक्वेस्ट करिए, बचाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज से ललकारो, क्योंकि खुदावंद ताला मुहीब है, वो तमाम रोए जमीन का शहंशाह है। वो उनको को हमारे सामने जेब करेगा और कौमें हमारे कदमों के तले हो जाएंगी। वो हमारे लिए हमारी महराज को चुनेगा जो उसके महबूब याकूब की हशमत है। खुदा ने बुलंद आवाज के साथ, खुदावन ने नरसिंगे की आवाज के साथ सूद फरमाया, मधा सराय करो,
खुदा की मददसाई करो, हमारे बादशाह की मददसाई करो, क्योंकि खुदा सारी जमीन का बादशाह है। अक्ल से मददसाई करो। खुदा कौमों पर सल्तनत करता है। खुदा अपने मुकद्दस तख्त पर बैठा है। उम्मतों के सरदार इकट्ठे हुए हैं ताकि इब्राहिम के खुदा की उम्मत बन जाएं, क्योंकि जमीन की सिफरें खुदा की हैं, वो नहायत बुलंद है। खुदा उनके जिंदा पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। हम शुक्रगुजार हैं खुदा उनके जिसने अपना जिंदा कलाम बड़ी बाबरकत मीठी बातों के साथ हमारे बीच में रखा हुआ है कि हम जब चाहें अपनी रहनुमाई के लिए इसको पढ़ते हैं और खुदा उनसे हम खुशी इत्मीनान हासिल करते हैं। हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए प्रस्तुश की तरफ बढ़ते हैं, और जो बहन भाई आज प्रस्तुश के लिए तैयार हैं, आप लिख सकते हैं, अपने माइक को अनम्यूट करते हुए आप बता सकते हैं, गीत गा सकते हैं, क्योंकि मेरे अजीजों, हम किसी आम इंसान की हजूरी में नहीं आए हैं, हम अपने खुदा की हजूरी में आए हैं जो बादशाह का बादशाह है। हम अपने बादशाह यीशु बादशाह की हजूरी में आए हैं। तो आए अपने होंठों का नजराना उसकी हजूरी में पेश करें। जो बहन भाई तैयार है, प्लीज आप अपना माइक अनम्यूट करके खुदा उनकी हजूरी में गीत गा सकते हैं। ज़बूर 136 हम गाएंगे। शुक्र यहोवा दा करो करो शुक्र यहोवा दा। शुक्र यहोवा दा करो करो शुक्र यहोवा दा। शुक्र यहोवा दा करो करो शुक्र यहोवा दा। शुक्र करो तुसियो दा जेड़ा है खुदावां दा खुदा। शुक्र करो तुसियो दा जेड़ा है खुदावां दा खुदा। क्यों जो हो भला हैगा रहमत ओदी है सदा। क्यों जो हो भला हैगा रहमत ओदी है सदा। वडे वडे काम जो करदा शुक्र करो तुसियो सेदा। वडे वडे काम जो करदा शुक्र करो तुसियो सेदा। जिसने है आसमान बनाए रहमत ओदी है सदा। जिसने है आसमान बनाए रहमत ओदी है सदा। जिस पानी ते धरती रखी शुक्र करो तुसियो सेदा। जिस पानी ते धरती रखी शुक्र करो तुसियो सेदा। नाले जिसने नूर बनाए रहमत ओदी है सदा। नाले जिसने नूर बनाए रहमत ओदी है सदा। दिन दा पहरा सूरज करदा राती करदा चान अदा। दिन दा पहरा सूरज करदा
راتی کردا چان ادا تارے چن نو ساتھی دیتے رحمت دی ہے صدا تارے چن نو ساتھی دیتے رحمت دی ہے صدا شکریہ تائی کرو کرو شکریہ آمین آمین. پاس صاحب بہت شکریہ, بہت بلیسڈ زبور آپ نے گایا. ہمیں اپنے خدا کا ہی شکر ادا کرتے رہنا چاہیے اور ہم ابھی اس وقت بھی اسی کا شکر ادا کر رہے ہیں. ابھی میں دعوت دوں گی سسٹر نسرین کی آئی ڈی سے. پلیز جو بھی گانا چاہ رہا ہے اس آئی ڈی سے آپ اپنا مائک انمیوٹ کیجیے اور خدا کے ذریعے میں اپنے ہونٹوں کا پھل پیش کیجیے تاکہ خدا سے ہم سب برکت حاصل کریں. وسیم ہماری طرف سے سب کو سلام. اے خدا پاک روح آج جنبش تو کر چھولے ہر زندگی خالی دامن بھی بھر. اے خدا پاک روح آدھی آنکھیں کھلے مردہ دل بھی جلا. آندھی آنکھیں کھلے مردہ دل بھی جلا. تو ہے قادر خدا اپنی قدرت دکھا اپنی قدرت دکھا. آج تجھ پر لگی ہر بشر کی نظر چھوئے ہر زندگی خالی دامن بھی بھر. اے خدا پاک روح پانی پانی پہ تھی جیسے جنبش تیری. پانی پانی پہ تھی جیسے جنبش تیری. انبیاء پر بھی تھی روح کی بارش تیری. روح کی بارش تیری وہی بارش تو کر وہی جنبش تو کر چھولے ہر زندگی خالی دامن بھی بھر. اے خدا پاک روح مانتے ہیں سبھی اپنی کمزوریاں. مانتے ہیں سبھی اپنی کمزوریاں. بخش دے اے خدا اپنی شہزوریاں اپنی شہزوریاں. میری آنکھوں کو دے آج اپنا سر چھولے ہر زندگی خالی دامن بھی بھر. اے خدا پاک روح آج جنبش تو کر چھولے ہر زندگی خالی دامن بھی بھر. اے خدا پاک روح
आमीन आमीन। आमीन। आमीन आमीन। खुदावंद आप सबको, पूरे घराने को बहुत बरकत दे। खूबसूरत गीत आपने गाया, खूबसूरत आवाज में, और यकीनन खुदावंद का पाक रूह यहाँ पर चमत्कार रखा है। आए इसी हजूरी में, उसके पाक मसा की हजूरी में आगे बढ़ते हैं। और अगर कोई बहन भाई तैयार है तो आप गीत गा सकते हैं, प्लीज अपना माइक अनम्यूट करते हुए। और अगर कोई नहीं गाता तो फिर मैं एक गीत गाती हूँ, तब तक आप प्लीज तैयार हो सकते हैं। जो भी हेलो हेलो जी जी सिस्टर जी, ये मेरी बहन है, तो इससे गीत सुनिएगा। जी जरूर जी जरूर पास्टर साहब प्लीज। हेलो जी सिस्टर प्लीज आप गीत गाइएगा। हालेलुया कहिए साढ़े लगदे नहीं रुपये। हालेलुया कहिए साढ़े लगदे नहीं रुपये। हाथ ते साडे रब ने बनाए, हाथ ते साडे रब ने बना गिर तालियां मारदे रहिए। हालेलुया कहिए ते लगदे नहीं रुपये। हालेलुया कहिए ते लगदे नहीं रुपये। पैर ते साडे रब ने बनाए, पैर ते साडे रब ने बना गिर जे जांदे रहिए। हालेलुया कहिए लगदे नहीं रुपये। हालेलुया कहिए लगदे नहीं रुपये। हाथ कान ते साडे रब ने बनाए, कान ते साडे रब ने बना, कान ते साडे रब ने बनाए कलामे औंदा सुनदे रहिए। हालेलुया कहिए ते लगदे नहीं रुपये। हालेलुया कहिए ते लगदे नहीं रुपये। आमीन। आमीन आमीन। बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा गीत गाया सिस्टर आपने। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। हालेलुया हालेलुया करते रहिए, साढ़े लगदे नहीं रुपये, बल्कि हमें उससे बरकतें मिलती हैं। हमारा कुछ खर्च नहीं होता, बल्कि हमें मिलता है, हम उससे लेते हैं, हम उसका शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद आपको, आपके किराने को बहुत बरकत दे। नज़दीक यीशु आने वाला है, आने वाला है। एक ही गल्ला एक गडरिया, एक ही गल्ला एक गडरिया हो जाने वाला है। वक्त बहुत नजदीक है, यीशु आने वाला है, आने वाला है। बादलों पे बैठ के जब वो चरवाहा आएगा, बादलों पे बैठ के जब वो चरवाहा आएगा, फाड़ने वाले भेड़ियों को वो मार भगाएगा। अपनी सब वो कोई भेड़ें, अपनी सब वो कोई भेड़ें पाने वाला है। वक्त बहुत नजदीक है, यीशु आने वाला है, आने वाला है। भूसा एक तरफ क्यों साफ करेगा वो, आकर सारी कौमों का इंसाफ करेगा वो। भूसा एक तरफ क्यों साफ करेगा वो, आकर सारी कौमों का इंसाफ करेगा वो। वो मुंसिफ अब अपना तख्त, वो मुंसिफ अब अपना तख्त लगाने वाला है, लगाने वाला है। वक्त बहुत नजदीक है, यीशु आने वाला है, आने वाला है। आमीन। अभी तक और किसी बहन भाई ने नहीं लिखा तो अजीजों आए हम अपनी आंखों को बंद करते हैं और खुदा के जिंदा कलाम के लिए
अपने दिलों की जमीन को तैयार करते हैं, क्योंकि जब हमने उसकी हुजूरी में आए, उसकी प्रस्तिश की, उसके नाम को गीतों और ज़बूरों के वसीला से जलाल बख्शा, तो आए जब गीतों और ज़बूरों के वसीला से उसका तख्त लग चुका है, तो हम सब उसकी जिंदा आवाज को सुने और दुआ करें कि वो हम सबको सुनने वाले कान और समझने वाला दिल और हिकमत हमें बख्श दे। दुआ के लिए मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज जमायत में से खुदावन का पाक रूह जिस बहन भाई को की इजाजत देता है और उसका दिल चाह रहा है कि इस वक्त वो अपने होंठों को, अपने लबों को खुदावन की हुजूरी में खोले, तो प्लीज आप बिल्कुल बगैर झिझके हुए अपने खुदावन की हुजूरी को महसूस करते हुए अपने होंठों को आज उसकी हुजूरी में खोलिए और उससे मांगिए आज अपने लिए, मेरे लिए, उसके जिंदा कलाम को जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। मांग लीजिए आज उससे जिंदा कलाम अपने लिए, हम सब की बरकत के लिए। प्लीज अपना माइक अनम्यूट कीजिए और खुदावन का पाक हो जिस बहन भाई को उभा रखा है वो इस दुआ में हमारी रहनुमाई करे। आइए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और ये मौके की बरकत है। कदूस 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 खुदावंद लश्करों के खुदा, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र। खुदावंद तुझे मुबारक कहता हूँ, तेरा शुक्र करता हूँ जिंदगी के लिए और जिंदगी की सारी नेमतों के लिए। ऐ बाप, तेरा शुक्र करते इस वक्त के लिए, इस बरकत के लिए, इस फजल के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में दिया, ताकि हम तेरे नाम को जलाल दे सके, तेरी आवाज को सुन सके। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता आज की सारी प्रस्तिश के लिए और जिन बहन भाइयों ने सलियों ने बरकत दे। ऐ खुदा, भी जब तेरी आवाज सुनने वाले हैं, क्योंकि तेरा कलाम हमारी राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग है। इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला मुबारक है। ऐ खुदा, जब तेरा खादम और तेरा जिंदा कलाम पेश करे तो हम सब बरकत पाएं, और ऐ खुदा हम और ज्यादा तेरे करीब आएं, और ज्यादा हम तेरे कलाम को सीखें, ताकि हमेशा की जिंदगी पा सकें, ताकि हम तैयारी कर सकें हमेशा की जिंदगी के लिए। ऐ बाप, सारी हाजिर जमात को बरकत दे, सिस्टर जी को बरकत दे, और आज के तेरे खादम को बरकत दे। कलाम के लिए मैं खास दुआ करता हूं कि खुदावन आज जो भी तेरा कलाम, तेरा खादम हम सब के दरमियान शेयर करे, और हम सब बरकत पाएं और तेरे नाम को जलाल दें। मैं सबके लिए नेकी और भला चाहता हूं, यीशु के नाम से, आमीन। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया भाई साबिर। खुदावंद आपको, आपके घराने को बहुत बरकत बख्शे। और अब मैं खुदावंद के चुनिंदा खादम को, खुदावंद के ममसू को, डॉक्टर जान जोसेफ साहब को दावत दूंगी कि वो अपना माइक अनम्यूट करें और आज की रूहानी गज़ा जो उन्हें खुदावंद से हम सब के लिए मिली है, हम सबके साथ शेयर करें, ताकि हम अपने अपने हिस्से की इस रूहानी गज़ा को बटोर सकें और उससे अपनी जिंदगी में हासिल करके उसका शुक्र अदा कर सकें। जी डॉक्टर साहब प्लीज। आमीन आमीन। खुदावंद आसमानी बाप, हम जानते हैं, हम मानते हैं, हम पहचानते हैं कि बहुत से नबियों ने, बहुत से रसूलों ने और बहुत से तेरा नाम लेने वाले तेरे फर्जंदों ने जो किरदार अदा किया और जो कुछ तुझे दिया, शायद हम वैसा तो नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी तेरी हजूरी में खुदावंद बाकायदगी से, संजीदगी से हाजिर हैं। हम सब पर अपना कलाम नाजिल कर, ताकि हम लायक तौर से आपकी इबादत कर सकें। यीशु नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन। भाइयों, कलाम आज पैदाइश की किताब उसका 22वां बाब देखेंगे, जो कि हमारी ज़िंदगियों के लिए मेरा ख्याल ये आखिरी एक टेस्ट है, जो कि मुझे खुदावंद ने बताया और समझाया, वही मैं आपके सामने पेश कर सकता हूँ। क्या हमारे कलाम मुक़द्दस में ऐसा लिखा है कि खुदा ने इब्राहिम से कहा कि अपने हमसाया जो कि खुदा को नहीं जानता, उसके किसी बच्चे को ले या किसी आदमी को ले, उसे मार और उसकी कुर्बानी कर और मैं तुझे बरकत दूंगा।
یہ دوسروں مذاہب کے مذہبی کتابوں میں لکھا ہے، کیا ہمارے بھی مذہبی کتاب ہمیں یہی کہتی ہے؟ تو ہم جانتے ہیں کہ یہ بڑی کنفیوژن ہے. جب حقیقی کلام کو مولڈ کر کے پیش کیا جاتا ہے تو کنفیوژن تو پیدا ہوتی ہے. اٹس اے ویری کنفیوزنگ کلچر. It is the same confusing culture as it was when before Abraham. Before Abraham, all culture was confused. That's why God gave him a wisdom to Abraham. Take yourself out and I will raise you more than stars. So it's very important, my brother and sister, یہ بہت ضروری ہے کہ اس کنفیوزنگ کلچر کو ہم صحیح سچائی کے کلچر جو خداوند نے ہمیں دیا اور ہم نے پیش کیا کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے ان لوگوں کے لیے جو کنفیوز ہیں. میں خاص کر مسلمانوں کے لیے کہتا ہوں، کیونکہ یہ 22واں باب مسلمانوں کے لیے اور ہمارے لیے بہت ضروری ہے، جو کہ آج تک وہ کردار ادا کرتے ہیں جو کہ ابراہیم کے وقت میں کیا گیا، اور ابراہیم کو کس نظریے سے کہا گیا کہ تو اپنے بیٹے کی قربانی کر، وہ دیکھنا ہے آج کہ وہ نظریہ کیا ہے. رائٹ؟ اس طرح ہم سمجھا سکتے ہیں کہ یسوع کی قربانی، جو کہ کل ہم نے عبرانیوں کا خط اس کا 9واں باب اس کی 11ویں آیت میں دیکھا تھا، اسی کو ساتھ اس کے ملاتے ہیں کہ اس وقت بھی ایگزیکٹلی ابراہیم کو کس مقصد کے لیے کہا گیا تھا، اور یسوع جو قربان ہوا کس مقصد کے لیے ہوا، یہ ایک ہی بات ہے. Just give you example like flesh father. ہم اس کی مثال لیتے ہیں جو دنیاوی باپ ہے. دنیاوی باپ کی کیا اتھارٹی ہے؟ دنیاوی باپ کی اتھارٹی یہ ہے کہ جب بھی اپنے بچے کو خوش دیکھنا چاہتا ہے باپ، تو اس کے سامنے عجیب عجیب کھلونے لا کر رکھتا ہے. ٹھیک ہے، ایک کھلونا لا کے رکھتا ہے جو کہ سیلوں والا ہوتا ہے، اور جب وہ سیل ختم ہو جاتے ہیں تو بچہ باپ کے پاس وہ کھلونا لے کر آتا ہے، کہتا ہے ابو جی یہ تو نہیں چلتا، کیا کریں اب اس کا؟ تو باپ کہتا ہے کوئی بات نہیں بیٹے، میں اس کو ابھی سیٹ کر دیتا ہوں، ڈونٹ وری ایٹ آل. وہ اس میں الیکٹرانک ڈیوائس لگا کے اس کو پاور دیتا ہے اور وہ الیکٹرک سے چلنے شروع ہو جاتا ہے، اور جب بھی وہ ڈیڈ ہوتا ہے اس کو چارج کر کے کافی سیلوں سے زیادہ دیر تک وہ چلتا رہتا ہے. اگر کنٹینیو اس کو الیکٹرک کے ساتھ لگایا رہے تو وہ خراب نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی ہمارے روحانی باپ کی یہی بات ہے. خدا باپ نے ایک کھلونا دیا ابراہیم کو. اس کھلونے کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس کی ماں جب کہ اس خامد سے یا اس حاکم سے یا اس ماسٹر سے ناراض تھی، اس سے اتفاق نہیں کرتی تھی، تو وہ چلی گئی، خدا کے کہنے پر واپس آئی، اور جب واپس آئی تو ابراہیم کا دوسرا بیٹا ہوا. جب اس نے ضیافت کی تو اس کا جو بڑا بیٹا ہے وہ ٹھٹھے باز کرنے لگا اور مذاق اڑانے لگا. اس کا یہ مطلب ہوا کہ وہ کھلونا خراب ہو گیا. اب اسی کھلونے کی طرح کہ خدا نے جب اسے وعدہ کیا ہے
تو وہ وعدہ کس طرح پورا کرتا ہے. اس نے ایک اور کھلونا دیا اور اس وعدے کو پورا کیا اس کھلونے میں جو ہم آج بھی پڑھتے اور دیکھتے ہیں. آپ میرا مطلب سمجھ گئے ہوں گے. اب آتے ہیں اس کنفیوز کلچر کو دور کرنے کے لیے کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیوں کہا. اس لیے کہا کہ جو ہم پڑھتے ہیں، آج ہم پڑھنے لگے ہیں، وہ سب سے اہم وجہ ہے. وہ کیا وجہ ہے؟ اگر کوئی میرے لیے پڑھ دے 22واں باب اس کی 17ویں آیت پڑھ دے پلیز، اور 18ویں. جی میرا خیال آپ جی 22واں باب اس کی 17ویں اور 18ویں آیتیں مقدسہ ہم دیکھیں گے. میں تجھے برکت پر برکت دوں گا اور تیری نسل کو بڑھاتے بڑھاتے آسمان کے تاروں اور سمندر کے کناروں کی ریت کی مانند کر دوں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمنوں کے پھاٹک کی مالک ہوگی، اور تیری نسل کے وسیلہ سے زمین کی سب قومیں برکت پائیں گی، کیونکہ تو نے میری بات مانی. خدا کا پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ہم سب کو برکت دے. آمین. Amen. Is it that clear? That verse is said that you obey me and I will bring all blessings to your son, and that the link through your son and through you will be carry on till end of the world. جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ایک باپ جب اس نے کھلونا لیا اور اس کو ٹھیک کیا، ٹھیک کیا نا مطلب برکت، ٹھیک کیا اور اس کو بیٹے کو دیا کھیل، یہ ساری مطلب خراب نہیں ہونے لگی. ایگزیکٹلی خدا نے اسحاق کو مانگا، اسماعیل کو کیوں نہیں مانگا؟ اسماعیل کو اس لیے نہیں مانگا کیونکہ اس کی ماں کا لنک جو ہے وہ ابراہیم کے ساتھ ہے، لیکن وہ ابراہیم اور اس کی مسز سے راضی نہیں ہے. So it is very very important for the both couple that everyone, each of one should be very much agree with each other. A wife should agree with the husband and husband should agree with wife. So therefore all blessings through you will convert to your children. اس طرح کنورژن جو ہے بلیسنگ خدا کی آپ کے بچوں میں جاتی ہے. اگر ہم اپنے بچوں کو ٹھیک دیکھنا چاہتے ہیں تو ہاجرہ کی طرح، میں فیمیل کے لیے کہوں گا کہ ہاجرہ کی طرح برتاؤ نہیں کرنا، کیونکہ اگر ہاجرہ کی طرح برتاؤ کرے گا تو جس کے آپ پیار کرتے ہو اسے برکت نہیں ملے گی. اور اسی طرح خامد اگر وہ ضد کرتا ہے، باپ نے، اسماعیل کے باپ نے اسماعیل کے لیے ضد کی کہ اسے برکت دے اور اسے میرے پاس ہی رہنے دے. خدا نے کہا نہیں، مجھے پتا ہے لیکن میں جب ایک چیز تجھے مانگوں گا، اگر وہ چیز تو مجھے دے دے گا تو then I will convert my blessing into him because you are giving me, you let me hold your child, and when I'm holding it, my conversion, my blessing conversion will continue stay with him. تو کیا ہوا؟ آپ دیکھتے ہیں کہ اسحاق جو ہے وہ ساری عمر تک اپنے باپ کے ساتھ رہا. یعقوب جو ہے وہ ساری عمر تک اپنے باپ اسحاق کے ساتھ رہا. تو اٹس اے لانگ سٹوری. اگر میں اسے بڑھاتا چلوں تو بہت لمبا بڑھ جائے گا، لیکن اس بات کو اب دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی بات اس نے مانی تھی. ہم لوگ جانتے ہیں، ہم تو صرف تصدیق کے لیے پڑھ رہے ہیں. I'm talking about those Muslim who never considered about it.
کبھی تو اسماعیل کی قربانی ہو جاتی ہے اور کبھی اسحاق کی قربانی ہو جاتی ہے، اور کبھی اس قربانی کے لیے جیسے میں نے پہلے دنیاوی لفظ کہا تھا کہ ابراہیم کو کہا کہ اپنے ہمسائے کو قربان کر دے کیونکہ یہ نہیں مانتا اور میں تجھے برکت دوں گا. It's the same thing, same act, they are doing it now. Isn't that right? So ایسا نہیں ہے ہماری کتاب میں. اس کی وجہ بڑے آرام سے بیان کی گئی ہے، وہ ہے ابراہیم کا ٹیسٹ. اب جب ابراہیم کا ٹیسٹ آتا ہے تو مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں نے آپ سے کہا تھا کہ یعقوب کا خط اس کا پہلا باب اس کی 13 آیت میں لکھا ہے کہ خدا انسان کو بدی سے کبھی نہیں آزماتا اور نہ آزمایا جاتا ہے. تو ابھی آپ کہیں گے کہ یہاں پہ تو لکھا ہوا آدم کا ٹیسٹ، تو آپ نے کیوں کہا کہ نہیں آزمایا جاتا؟ لفظ ہے بدی، لفظ ہے بدی، اس کا ٹیسٹ فرق ہے. اور جو خدا بلیسنگ کے طور پر آپ سے چیز مانگتا ہے، کیوں مانگتا ہے؟ کیونکہ اپنی کنورژن جو ہے بلیسنگ کی اس میں کنورٹ کرے. سمپل از دیٹ، آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو دیکھتے ہیں اس آزمانے کی بات کو کہ پہلی اور دوسری اور تیسری آیت میں پڑھ دیتا ہوں. اس میں لکھا ہے کہ ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ خدا نے ابراہیم کو آزمایا اور اس سے کہا کہ اے ابراہیم. اس نے کہا میں حاضر ہوں. اب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے اور جسے تو بہت پیار کرتا ہے ساتھ لے کر موریا کے ملک میں جا اور وہاں اسے پہاڑوں پر ایک پہاڑ جو میں تجھے بتاؤں گا سوختنی قربانی کے طور پر چڑھا. اب ابراہیم نے صبح سویرے اٹھ کر اپنے گدھے پر 4 جامہ کسا اور اپنے ساتھ 2 جوانوں اور اپنے بیٹے اسحاق کو لیا اور سوختنی قربانی کے لیے لکڑیاں چیری اور اٹھ کر اس جگہ کو جو خدا نے اسے بتائی تھی روانہ ہوا. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین. اب کیا ہوا؟ جو کہا ہے کہ تو مجھے دے گا، اب اس کو پتہ نہیں ہے ابراہیم کو کہ ہوگا کیا، لیکن خدا کو پتہ ہے کہ جب یہ مجھے اپنی چیز دے گا تو میں اسے برکت دوں گا، اور قربانی جو میرا اپنا جو وعدہ ہے کہ خون بہائے جو ہے وہ قربانی قبول نہیں ہے، وہ بھی میں پورا کروں گا. ایک اور مثال ساتھ دیتا رہوں. جب ابراہیم جاتا تھا، آگے آئے گا، تو کتورا اس کی وائف تھی، تو جب اس نے کہا کہ نہیں اس کے سرکم ہونے چاہیے، خدا نے اس کو روکا اور اسے کہا کہ تو آگے نہیں جا سکتا. تو ابراہیم نے کہا کہ بھی دیکھے اس کے کتورا نے اس کے سرکم کر کے تو اس کے اوپر وہ پھینکی، خون پھینکا کہ تو تیرا خدا جو وہ خونی خدا ہے. وہ کیوں ہوا؟ That is also a beautiful reason, same like this reason. اس ریزن کو بتاؤں گا تو یہ ریزن آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گا. وہ یوں ہوا کہ آپ جانتے ہیں کہ فرعون کے جتنے بچے ہیں کون سی عمر کے؟ 3 سال سے کم بچے، وہ سارے مار دیے گئے اور موسیٰ بچا لیا گیا. کیوں موسیٰ بچا لیا گیا؟ کیونکہ اس کے ختنے ہوئے تھے. یہ فرق تھا خدا کے لوگوں میں، یہ نشانی تھی، یہ عہد تھا خدا کے لوگوں میں کہ خدا کے لوگ کون سے کہلائیں گے، اور جو ابلیس نہ کہیے، جو میرے خلاف ہیں یہ کہیے، جو میری بات نہیں مانتے وہ کون کہلائیں گے. اس لیے پہچان کے طور پر ان پہ برے کا خون بھی لگایا گیا، اور وہ خون کی وجہ سے جو کتورا نے سرکم کر کے اس پہ پھینکے تھے، صرف اس نشانی کی وجہ سے کہ وہ بچے بچ گئے تھے. تو بھائی اور بہنوں، یہ اچھی بات ہے کہ انسان جو ہے وہ بھیتوں کو سمجھے. اور یہاں پر جو مین بتایا گیا ہے کہ پہلی بات اس نے خدا کی بات مانی جبکہ وہ نہیں جانتا تھا، خدا جانتا تھا کہ میں کیا کروں گا. اب اس نے کیا لیا؟ لکڑیاں لیں، ٹھیک ہے، اور سوختنی قربانی لی، اور وہ اس پہاڑ کی طرف چل پڑا. اب لکڑیاں کیا سمبل؟ لکڑیاں وہ فیول ہے
जिससे आग लगती है, अगर आग वैसे ही रखी जाए तो आग को क्या मिसाल देंगे आप? दो चीजों के फ्रिक्शन से वो फ्यूल आगे रखें तो वो जलती रहती है, और वो फ्यूल क्या था? वो लकड़ियां थी। जैसे पेट्रोल ले लें, गाड़ी की मिसाल ले लें, गाड़ी में आप पेट्रोल डाल दें, ठीक है, गाड़ी में पेट्रोल डाल दें और उसको बगैर स्विच लगाए आप उसको चलाएं, नहीं चलेगी, धक्के से चल जाएगी, नहीं चलेगी। जब तक उसमें पावर नहीं देंगे, जब तक उसको आप स्विच ऑन करेंगे बैटरी के जरिए, वो फ्रिक्शन पैदा होगी, उसमें से शोला निकलेगा और वो फ्यूल जो है वो जलता रहेगा। एग्जैक्टली लकड़ियां फ्यूल। हमारे पास फ्यूल क्या है? हमारे पास फ्यूल कलाम है, खुदावंद का बीज है। और हमारे पास आग क्या है? पाक रूह है। और हमारे पास कुर्बानी क्या है? कुर्बानी हम हैं। बड़ा अच्छा लिखा है कि बड़े मुबारक हैं जो यसू दे घर च रहिंदे, और वो भी जो है कि तेरा मज़बा मेरे लिए एक पनाह है। मज़बा जो होता है वो कुर्बान गाह होती है, और वो दाऊद कह रहा है कि वो मेरे लिए पनाह की जगह, मेरे छुपने की जगह है। तो यहाँ पे लकड़ियां ली, फ्यूल लिया, ठीक है, और कुर्बानी जो है उसका बेटे को लिया और वो चला गया। और आगे चौथी आयत में लिखा है, तीसरे दिन इब्राहिम ने निगाह की और उस जगह को दूर से देखा। गॉड गिव यू टाइम ऑलवेज, गॉड गिव हिम अ टाइम। खुदा ने उसको 3 दिन दिए कि 3 दिन में शायद ये चेंज हो जाएगा। हो सकता है सुबह इसकी आंख खुले तो कहे नहीं भाई मैं तो अपने बेटे को नहीं, आगे मेरा एक बेटा चला गया और खुदा कहता है दूसरे बेटे को कर दे। तो जो वादा उसने किया है, कौन सा? कि मैं तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों और समुद्रों के किनारों की रेत की मानद कर दूंगा। वो कैसे होगी? वो पावर कैसे आएगी? वो इसीलिए आएगी कि सबर को ईमान के साथ खुदा का काम करने दो। तो उसने 3 दिन तक चलता रहा। उसका जो है वो एम जो है, खुदा पे निगाह जो है वो नहीं हटी। अपने बेटे से निगाह उठा ली और खुदा पे निगाह की। और जब वो वहां गया और गधे का लिखा हुआ है, तब इब्राहिम ने अपने जवानों को कहा कि तुम यहीं गधे के पास ठहरे रहो, मैं ये लड़का दोनों जरा वहां तक जाते हैं और सजदा करके तुम्हारे पास लौट आएंगे। अब वो 2 जो नौकर थे वो कौन थे? वो 2 गवाह थे। वो 2 गवाह थे कि इसने दरेग नहीं किया अपने बेटे को और ले गया उसको कुर्बान करने के लिए। अब बात असल ये भी है, मेरे लिए कोई 7वीं 8वीं और 9वीं आयत पढ़ दे प्लीज। 7वीं 8वीं और 9वीं आयत। सबसे 22वें बाब की। हाँ जी, हम तो इसी को स्टडी कर रहे हैं ना, इससे नहीं, इधर उधर नहीं हिलना हमने। जो 22वां बाब उसकी 7वीं और 8वीं आयत है, इधर से वो डोर खुला छोड़ के गया लड़का। उसको फोन आया था। कमल बंद कर ले। तब इजहाक ने अपने बाप इब्राहिम से कहा, ए बाप। उसने जवाब दिया कि ए मेरे बेटे मैं हाजिर हूं। उसने कहा, देख आग और लकड़ियां तो हैं, पर सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा कहाँ है? इब्राहिम ने कहा, ए मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया कर लेगा। सो वो दोनों आगे चलते गए। कुरान के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा नाम सबको बरकत दे। आमीन आमीन आमीन। आगे लिखा है 9वीं आयत में, वहां इब्राहिम ने कुर्बान गाह बनाई और उस पर लकड़ियां चुनी और अपने बेटे इसहाक को बांधा और उसे कुर्बान गाह पर लकड़ियों के ऊपर रखा। अब ये सारी जो एक किस्सा है वो बयान तलब है।
وہ بیان طلب اس لیے ہے کہ ابھی تک جو ابراہیم کا فوکس ہے، نظر ہے، وہ خدا پر ہے، وہ خدا پر ہے اور اسے باندھا۔ اب یسوع جب آئے تو ان کا فوکس جو ہے وہ کس پہ تھا؟ باپ پہ تھا۔ اس نے حالانکہ چاہتا، جس طرح کے کاہن کو کہا تھا کہ اگر میں چاہوں تو 12 تمن کے تمن آ سکتے ہیں اور مجھے مطلب روک سکتے ہیں، تمہیں روک سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں، جیسا خدا کی مرضی ہے۔ فوکس کس پہ؟ خدا پہ، اور اس کو باندھا۔ اور اسی طرح یسوع کو بھی ایگزیکٹلی آپ جانتے ہیں کہ کیلوں پر گاڑا گیا، پکڑا گیا اور کیلوں پر گاڑا گیا، اور اس لکڑی پر رکھا، اس قربانی کو بھی اس لکڑی پر رکھا، اور پھر فوراً آواز آئی۔ کیا آواز آئی؟ کہ 11ویں آیت میں لکھا ہے، تب خدا کے فرشتے نے اسے آسمان سے پکارا اور کہا، اے ابراہیم، اے ابراہیم۔ اس نے کہا کہ میں حاضر ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ لڑکے پر نہ چلا اور نہ اس سے کچھ کر، کیونکہ اب میں جان گیا ہوں کہ تو خداوند سے ڈرتا ہے۔ That's what God wants from us too. Give us your prettiest thing in your life to Lord Jesus. Give him a better, best thing in your life, no matter whatever it is. I'm telling you the truth. When we came here in 1992, first thing what we did, we kneeled on and we gave our children to Lord Jesus. I said, we cannot take any care, any kind of care of these children. Same thing, Abraham, he did it. And he gave it to his son. And he converted his blessing. Now, I know that you know my purpose. اب خدا نے کہا، میں جان گیا ہوں کہ تو میرے پرپس کو سمجھ گیا ہے کہ میں کیوں تیرا بیٹا مانگ رہا تھا۔ میں تیرا بیٹا قتل کرنے کے لیے نہیں مانگ رہا تھا، سچی بات تو یہ ہے۔ میں تیرا بیٹا قتل کرنے کے لیے، اگر میں قتل بھی کروں گا تو میں اپنے بیٹے کو قتل کروں گا، فکر نہ کر اس کی بات۔ تیرا بیٹا تو اس قابل ہے ہی نہیں کہ وہ جان دے سکے، اور وہ ابھی بھی پوچھتا ہے کہ قربانی کہاں ہے۔ تو میرا بیٹا تو یہ کہے گا، تیری مرضی پوری ہو، انہیں معاف کر کے یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ تو اس طرح کیا ہوا کہ اس نے اپنے بیٹے سے ہاتھ اٹھایا اور خداوند نے اسے کہا، کیا کہا؟ میں کہا ہوں، اچھا 13ویں آیت، اور ابراہیم نے نگاہ کی اور اپنے پیچھے ایک مینڈا دیکھا جس کے سینگ جھاڑی میں پھنسے ہوئے تھے۔ تب ابراہیم نے جا کر مینڈے کو پکڑا اور اپنے بیٹے کو بدلے سوختنی قربانی کے طور پر چڑھایا۔ God provides everything. Don't say that I am going to buy a very beautiful buffalo or any beautiful cow or any beautiful lamb or goat, and then I am going to sacrifice for him. It's totally wrong. God is not providing you that. If God is providing you, keep the small one, buy the small one as a baby and raise him. Love him. Give him your heart. Give him your blood. Give him your everything that you own. And when he become 3 years or 4 years, then crucify him. I will see that how you do that. میں دیکھوں گا کہ پھر کئی لوگ ایسا کرتے ہیں، یہ بھی نہیں کہ نہیں کرتے ہیں، لیکن خداوند کو آپ کی پسندیدہ چیز چاہیے۔ خداوند کو بروں کا خون نہیں چاہیے، کیونکہ آپ کی پسندیدہ برا وہ جسے آپ 3 سال پالتے ہیں اور قربانی دیتے ہیں، وہ اتنی پسندیدہ نہیں ہے جتنا آپ کا بیٹا ہے۔
لیکن مت بھولیے کہ خدا آپ کا بیٹا نہیں لے گا، بلکہ آپ کے بیٹے کے ذریعے آپ کی اس نسل کو کر دے گا کہ آپ ایک لیگیسی بن جائیں گے. It's for me and you. ہم لیگیسی بن جائیں گے اور ابراہیم کی اولاد کہلائیں گے. اگر تم ابراہیم کی اولاد ہوتی تو تم ابراہیم جیسے کام کرتے. جو انہوں نے کہا کہ اے ابلیس کی اولاد، تجھے کس نے جتا دیا کہ تو خدا کے غضب سے ڈرے؟ اس نے کہا خبردار ایسے نہیں کہنا، ہم تو ابراہیم کی اولاد ہیں. کہتا ہاں مجھے پتا ہے تم ابراہیم کی اولاد ہو. آئی نو دیٹ، آئی نو ویری ویل. اگر تم ابراہیم کی اولاد ہوتے تو ابراہیم جیسے کرتے کام. What a beautiful concept God has given to us in Ibranio, in Hebrew chapter 9, and especially for Muslim people, I'm telling you the truth. And I'm recording it, and maybe you are recording it also. I wanted to spread it in the whole world for this message. اور کیا ہوا کہ وہی کہا، اور خداوند کے فرشتے نے آسمان سے دوبارہ ابراہیم کو پکار کر کہا، کیا کہا؟ کہ خداوند فرماتا ہے چونکہ تو نے یہ کام کیا، اپنے بیٹے کو بھی جو اکلوتا ہے دریغ نہیں کیا. خداوند بولا اس سے پھر. Then God commitment and the God start talking with us with his commitment. اور پھر کیا ہوا؟ اب آپ دیکھتے ہیں آخر میں، ہاں جی میرے پاس 3 منٹ باقی ہیں. دیکھتے ہیں آخر میں 19 سے لے کر اگر کوئی 24 آیت تک پڑھ دے تو مہربانی ہوگی. جی بہت 19 میں آتی مقدسہ سے. ابراہیم اپنے جوانوں کے پاس لوٹ گیا اور وہ اٹھے اور اکٹھے بیر سبا کو گئے، اور ابراہیم بیر سبا میں رہا. ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ ابراہیم کو یہ خبر ملی کہ ملاقہ کے بھی تیرے بھائی نحور سے بیٹے ہوئے ہیں، یعنی اوز جو اس کا پلوٹا ہے، اور اس کا بھائی بوز، اور کموئیل ارام کا باپ، اور کسد اور خرد اور فلداس اور الدلاف اور بیتویل، اور بیتویل سے ربیکہ پیدا ہوئی. یہ آٹھوں ابراہیم کے بھائی نحور سے ملاقہ کے پیدا ہوئے، اور اس کی حرم سے بھی جس کا نام روما تھا تبخ اور جاہم اور تخسیس اور ماکہ پیدا ہوئے. قرآن کے پاک کلام کے پڑھے اور سن جانے پر خدا ان کی برکت ہو. آمین. خدا ان کا شکر ہو. آمین. بھائیو دیکھیں، کنیکشن دیکھیں، اس لیے کلام مقدس کو کہا جاتا ہے کہ یہ حقیقی کتاب ہے، کیونکہ ایوری ریفرنس از ریٹن in that holy Bible. Every reference, each person, even the time, even the place, and even the people. That's the beauty. اب بیر سبا کون سی جگہ ہے جہاں پہ کنواں کھوتا تھا ابراہیم نے سب سے پہلے؟ اور وہ بیر سبا کہاں پر ہے؟ وہ یمن میں ہے. اس کا نام کوئین شیبا کہلاتا ہے، اس جگہ کا نام جو معرب کے نام سے اب مشہور ہے. ٹھیک ہے، وہ وہاں پہنچا. اس وقت یہ تمام ملک جو ہے یہ کنعان کے انڈر تھا. میں نے آپ کو بتا چکا ہوں یہ عرب کا علاقہ اور سیریا کا علاقہ تمام کنعانی علاقے کہلاتے تھے، اور مصر کا علاقہ ویسٹ ساؤتھ کی طرف تھا، اور ایسٹ کی طرف جو علاقہ ہے وہ فارس کا علاقہ تھا، جس میں دارا بادشاہ، جس میں عیسو گیا تھا، جس میں حام گیا تھا. خیر نہیں ہو، دو باتیں اس میں بہت ضروری ہیں. اب 23ویں آیت میں لکھا ہے، کیا لکھا ہے؟ اور بیتویل سے ربکا پیدا ہوئی. ربکا کون تھی؟ دیکھا کتنا بہترین کنیکشن ہے، کتنا بہترین کنیکشن ہے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ ایک ابراہیم کو نکالا وہاں سے،
अपने पूरे खानदान से निकाला, ठीक है। और रिबका कौन थी? वो नाहूर की बेटी थी। और नाहूर कौन था? नाहूर इब्राहिम का भाई था। और अब मक्का कौन है और मक्का किधर है? मक्का का इलाका सऊदी अरब में अभी तक मौजूद है। और मक्का जो पैदा हुआ वो इंसान था, जिस तरह केनान पैदा हुआ था और मुल्क केनान उसका नाम रखा था, और जिस तरह बेतुएल पैदा हुआ था और बेतुएल जोन जोन से कबीले पैदा हुए हैं। मिस्र बेटा पैदा हुआ था हाम का और मिस्र नाम रखा था। इसी तरह ये मक्का आज भी मौजूद है। ये बेटा था, और किसका बेटा था? प्रेज द लॉर्ड। उसकी हरम से, किसकी हरम से? नाहूर की लौंडी से। नाहूर की लौंडी से। अब इस्माइल कहां से पैदा हुआ? इब्राहिम की लौंडी से। साइड पे हो गए। अब ये मक्का कौन पैदा हुआ? नाहूर की लौंडी से। साइड पे हो गए। इब्राहिम ने उनके भाइयों के भी जो है उनको इब्राहिम के साथ जोड़ा। और कैसे जोड़ा? रिबका किसकी बीवी थी? इसहाक की। और रिबका इसहाक की बीवी थी, और उसने अपने बेटे याकूब को कहां भेजा था? उसके मामू के पास। रिबका का भाई लाबन जो था, याकूब को उसके पास भेजा था। अब देख लें कि क्यों इब्राहिम जो है वो इसराइल कहलाता है। पहले वो इसराइल नहीं था। क्यों इसराइल कहलाता है? कि उसके भाई के बेटी जो है रिबका, वो उसके बेटे के साथ ब्याई गई। ये रिश्ता जुड़ गया। ये रिश्ता जुड़ गया। और रिबका के जो भाई है लाबन, उसके साथ रिश्ता किसका जुड़ा? याकूब का। ये रिश्ता जुड़ गया। अब उसका भाई, दादा या नाना दोनों ही कह ले, नाना दादे में आपस में बातचीत चलती आ रही है, और खुदा उसी था के वसीले से जो उसको दिया था उसमें से याकूब तक आता है। और याकूब को कहा कि तू इसराइल है। क्यों कहा? कि उसने खुदा से जंग की। ये हम पढ़ेंगे 33वें बाब में। खुदा बहुत बहुत बेहतरीन है। अब इससे कहा जाता है, और इंतहा जो आखिरत है इसीलिए कहा जाता है। तो इस तरह यह खानदान जो है कुर्बानी के जरिए नहीं जुड़ता कि हम कुर्बानियां करते हैं तो जुड़ जाएगा। नहीं, खुदा की ब्लेसिंग से जुड़ता है। और अगर कुर्बानी कहें तो वो यस्सु की कुर्बानी से जुड़ता है, जिसने अपने आप को कुर्बान किया है, ना कि किसी बर्रे को। तो भाइयों, शुक्र करते हैं हम खुदा का कि इस 22वें बाब को, जो कि बहुत ज़रूरी, पुराने अहदनामे के मुताबिक ये बाब और नए अहदनामे के मुताबिक 1 करंथियों 11 बाब 23 आयत और इब्रानियों का ख़त, मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त इब्रानियों के नाम 9वां बाब और 11 से 17 तक, ये बिल्कुल कनेक्टेड हैं। ये लिखा गया है almost about 1200 years BC, बिफोर जीसस क्राइस्ट। और जीसस क्राइस्ट के बाद 14 साल के बाद ये लिखा गया है पौलुस रसूल का खत। प्रेज द लॉर्ड। तो आज हम जब इनको दोहराते हैं तो वी स्टिल रिमेन इन हिज बॉडी। और हम चाहते हैं कि जो गैर मज़ाहिब हैं, गैर मज़ाहिब कौन? जो क्रिश्चियन नहीं है, वो भी इस बात को समझ जाएं और खुदावंद के साथ हमारी अपनी और हमारी दोनों की मदद से
उन कौमों को जीते जो बुतों के पुजारी हैं। खुदावंद हमारे साथ हो और हमारी मदद करे। आमीन। आमीन। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहुत ब्लेस्ड। खुदा उनका जिंदा कलाम, खुदा उनके जिंदा कलाम में से आज की रूहानी ग़िज़ा हम सब तक आपने बहम पहुंचाई। हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं और खुदा उनका भी कि जिसने हमें ईमान जैसी दौलत बख्शी हुई है, और ये ईमान ही था जो उसने अपने जवानों से कहा कि हम दोनों वापिस आते हैं, और ये ईमान ही था कि उसने अपने बेटे को उसने कुर्बान करने के लिए कुर्बान गाह पर रख दिया था, और खुदावंद ने उसके ईमान को देखते हुए उसको उसका बेटा भी बख्श दिया। इसी तरह आज अजीजों हम भी अपने ईमान को और इतना बढ़ाएं, अपने ईमान में पुख्तगी लेके आए कि हमारा यकीन भी उसी खुदावंद पर हो जो हमारा मुख में किला है, कि जब उसने कहा है कि मुझसे मांगो तो तुम्हें मिलेगा, तो हम भी बिल्कुल ईमान के साथ जो कुछ भी उससे मांगे वो उससे मांगे और पाएं। खुदावंद हम सबको इसी तरह और ज्यादा ईमान की मजबूती बख्शे ताकि हम उसके ईमान में बढ़ते जाएं, और डॉक्टर साहब को खुदावंद और ज्यादा हिम्मत, ताकत, बरकत, रूहानी ताकत, कुव्वत बख्शे ताकि खुदावंद का खादम का मुमकिन हमेशा उसके कलाम की सूरत का बातों को हम सब तक पहुंचाता रहे और हम बरकतें हासिल करते रहें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब का। आए अजीजों, हम अपनी आंखों को बंद करते हैं, शुक्रगुजारी की दुआ करते हैं, और शुक्रगुजारी की दुआ के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि हमारे साथ पास्टर लतीफ जॉन साहब मौजूद हैं। प्लीज पास्टर इस दुआ में हमारी रहनुमाई कीजिए। हमारे अज़ली और जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से बाप तेरा शुक्र करते हैं आज के इस बाबरकत इंफॉर्मेशन के लिए जो खुदावंद तेरे बंदा के वसीला से तेरे पाक कलाम की तफसीर की गई। मिन्नत करते कि खुदावंद तो हम सबको ये तौफीक अता कर, आज के इस पैगाम के वसीला से हम इस बात को जान जाएं और इस बात को समझ जाएं कि खुदा हमसे प्यार करता है और वो हमसे कुर्बानी मांगता है, और वो कुर्बानी किसी बर्रे की या किसी बकरे की या किसी जानवर की नहीं, बल्कि वो हमारी कुर्बानी मांगता है। मिन्नत करते कि खुदावंद तो अपने बंदा को कसरत से और ज्यादा बरकत दे ताकि खुदा इस तरीके से हम अपने ईमान में तुझ में और ज्यादा मजबूत होकर तेरे कलाम के वसीला से, तेरे कलाम की सच्चाई के वसीला से, उस हकीकत के वसीला से पाक किए जाए और हम तेरे नजदीक आ जाएं और हम खुदा तेरी बरकतों को हासिल कर सकते हैं। ऐ बाप तेरा शुक्र करते हैं तेरे बंदा के लिए और ज्यादा मसा अता कर ताकि खुदावंद हम इसी तरीके से तेरे कलाम के उन भेदों को जिनसे खुदावंद हम नावाकिफ है समझ सकें और खुदावंद तेरी बरकतों को हासिल कर सकें। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद आज के इस इंफॉर्मेटिव मैसेज के लिए, स्टडी के लिए, और दुआ करते हैं खुदावंद तो हम सबको बड़ी बरकत अता कर। तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम से मांगते हैं, आमीन।